रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। मुझे एक कॉल आ रही है, मैं सबसे पहले एक कॉल ले लूं। हाँ जी, क्या? ओ माय गॉड, ओहो, ठीक। क्या सर्फ खाया था कि एल्फी लगा ली मुंह में? ओहो हो। तो जहीर का क्या हुआ? दीवारों से टकरे मार रहे हैं और शबीर भाग गए? तो मां कहां पे है इनकी? अच्छा, सही, ठीक है, ओके बाय। अच्छा जी, कॉल्स आ रही हैं जिसमें बताया जा रहा है कि जो कज़ाबा है वो इस वक्त अपनी छत पे खड़ी होकर पागलों की तरह जो है, जिस तरह से कुकड़े उसके बोलते हैं, तो वो अब कुकड़ों की तरह जो है कू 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 कर रही है। कौवा जो है इस वक्त कराची की छतों पे लटक रहा है और जो जबरी वकील हैं वो भी भाग चुके हैं। उसके बाद और बहुत सारे लोग हैं जो इधर उधर गिरते पड़ते मरते घूम रहे हैं। तो इनका तो भैया अल्लाह ही हाफिज है। आप लोग खुशियां मनाएं, एक बार फिर से पाकिस्तान को जो है वो मुबारकबाद पेश करते हैं। एक बहुत बड़ा दिन है, इंशाल्लाह ताला बच्ची वापस आने वाली है, बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और इन नीच लोगों को इनकी औकात याद दिलाएगी। आई वांट टू ज्वाइन एंड स्टे विद माय पेरेंट्स। ज़ारा काज़मी ने अपना बयान अदालत में जमा करवा दिया है। डॉक्टर की रिपोर्ट पेश हो चुकी है। पाकिस्तान को एक बार फिर से मुबारकबाद। अल्हम्दुलिल्लाह आज एक बहुत बड़ा दिन है, खुशी का दिन है, जिसमें मेहदी अली काज़मी समेत हम सबको जो है फतह नसीब हुई। बच्ची ने अलल ऐलान ये बात बोल दी है कि उसे अपने वालिदैन के साथ रहना है। वो किसी जलील जहीर को नहीं जानती और इस वक्त इतनी बुरी सिचुएशन है, मुझे इत्ला मिली है कि लाहौर में भी सोग का समा है कुछ घरों में, और कराची में तो जो है कुछ लोगों को मौत वाक़ई हो चुकी है, दीवारों के साथ टक्करे मार रहे हैं, इस हद तक पागल हो चुके हैं यकीन माने कि अब उनको समझ नहीं आ रही कि वो कौन सी एल्फी मुंह में लगाएं, कौन सा जो है सोडा पिएं, कौन सी जो है वो सुपारी खा के जो है अपनी जान दे दें। तो अब रिपोर्ट देखकर जी जलील नेक्सस मुकम्मल तौर पर जो है वो वफात पा चुका है। ज़हरा काज़मी इज माइनर एंड शी वांट्स टू स्टे विद हर पेरेंट्स। दो जुमलों में ये केस खत्म हो चुका है, लेकिन ये दो जुमले आने में 8 माह लगे हैं। 8 माह वालिदैन किस हद तक रोते रहे, दिन हो रात हो हर वक्त वालिदैन तड़पते रहे, उनको अजियत मिलती रही, उनको तकलीफ दी गई, और जो तकलीफ दे रहे हैं आज उनके घर पर मौत का समा है। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि केस रिपोर्ट करने वाले इतना दुख लगाकर क्यों बैठ चुके हैं। ये केस खत्म हो चुका है, बच्ची ने अलल ऐलान कह दिया है, रिपोर्ट जमा हो चुकी है और दो जुमलों में ये केस जो है अपने मंतकी अंजाम तक यानी कि एंड पर आकर खड़ा हो चुका है। इंशाल्लाह ताला जी बहुत जल्द बच्ची घर आने वाली है। ये लफ्ज बाबा मुझे अपने साथ घर ले जाओ, इसके बाद फुल स्टॉप लग गया, इसके बाद कोई बात नहीं रह गई। देखिए जी, आज अल्फाज साथ नहीं दे रहे, बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि जो रिपोर्ट जमा हुई है, जो रिपोर्ट सामने आई है, वो जैसे ही सामने आती है, पाकिस्तान का एक एक इंसान जो सपोर्ट कर रहा है इस कॉज को, वो जो है वो बहुत खुश होता है, वो अब अपने आंसू कंट्रोल नहीं कर पाते। और यकीन करें कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़ारा काज़मी की जो इस वक्त उसको वापस लेकर आने की, एक चुंगल से बचाने की, उसको जो बेचने की कोशिशें की जा रही थी, उसको जो मारने की कोशिशें की जा रही थी, उसको खुदकुशी करने के लिए उकसाने की कोशिशें की जा रही थी, एकदम से दम तोड़ गई, क्योंकि बच्ची को इल्म हो चुका है कि कौन उसका अपना है और कौन दरिंदे हैं जो उसके साथ बुरा कर रहे हैं। ज़ारा काज़मी की जी उम्र जांचने के लिए किए गए टेस्ट का रिजल्ट था कि ज़ारा काज़मी इज 15 ईयर्स ओल्ड, 15 साल की है। 15 साल की लड़की माइनर है। अगर सिंध का कानून बताएं तो 18 साल तक बच्चा जो है वो माइनर कंसीडर किया जाता है, कि पाकिस्तान का लॉ है। और अगर हम पंजाब की बात करें तो 16 साल तक बच्चा जो है वो अपने वालिदैन की सुपरविजन में हर फैसला लेने का पाबंद होता है। लेकिन इस केस में जो बेगैरती और जलालत निकल कर सामने आती है, एक घटिया किस्म की खातून बैठती है कुछ लफंगे लोगों के साथ, जो बैठ के कहते हैं कि जी अपनी मर्जी से शादी करनी चाहिए, चाहे लड़की 11 साल की हो, 12 साल की हो, कोई भी वर्गलाए, कोई भी अगवा करे, कोई भी बेच दे, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जी आज सच की जीत हुई है। यकीन करें कि दिल बाग बाग हो चुका है और वो दिन करीब है जब बच्ची बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी मेहदी अली काज़मी के साथ। और कुछ ऐसे नाम हैं जो मैं यहाँ पे भी ले नहीं सकती, जिनकी काविशें इतनी ज्यादा है, जिन्होंने इतनी मेहनत की। अगर मैं कहूं कि मेहदी भाई से ज्यादा उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने जितनी स्ट्रगल की है सारे केस में, डेफिनेटली ज़ारा काज़मी खुद बैठ के उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताएगी कि किसने उसके लिए कितनी स्ट्रगल की, और मेहदी भाई भी बताएंगे, उन लोगों के नाम लेंगे जिन्होंने उनकी बच्ची को वापस लेकर आने के लिए जो है वो बहुत कुछ किया। ज़ारा काज़मी जो है उसका जब साइको एनालिसिस करने वाले डॉक्टर्स जाते हैं, उनके पैनल ने अपनी रिपोर्ट जब कोर्ट में जमा करवाई है,
جس کا رزلٹ جی ایک جملے میں مکمل طور پہ ختم ہو جاتا ہے کہ زارا کاظمی نے اپنے والدین کے ساتھ جانا ہے اور ان کے گھر رہنے کی خواہش کا اظہار کر دیا ہے۔ انہوں نے پگلی ڈاکٹر بھیجی، پگلی ڈاکٹر نے بیٹھ کے جو ہے عدالت کے اندر تماشا لگایا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اتنا روکنے کی کوشش کی، اتنی گیمز ڈالی، کبھی پولیس کو خریدا، کبھی پولیس سے جو ہے وہ عجیب و غریب قسم کی پروٹوکولز دلوائے گئے، کبھی عدالتوں میں تاریخوں پہ تاریخ دلوائی گئی، کبھی اتنا تنگ کیا گیا، یقین کریں کبھی الزامات لگائے گئے۔ اس کے بعد کیا ملا؟ اس کے بعد کچھ بھی نہیں ملا۔ آپ جس بچی کے بلبوتے پر اس کیس کو لے کر چل رہے تھے نا کہ جی بیوی ہے وہ ظہیر کی، وہ محبت کرتی ہے، وہ جو ہے بڑے بڑے دعوے کرتی ہے، وہی بچی کی رپورٹ آج عدالت میں جمع ہوئی ہے۔ کچھ عرصے پہلے جو جج صاحبہ کی رپورٹ جمع ہوئی تھی اس میں بھی یہ بات کہی گئی تھی کہ بچی کو کوئی مسئلہ نہیں اپنے والدین سے، وہ ملنا بھی چاہتی ہے، ملاقات بھی ہوتی ہے، اور بچی نے یہ بھی بار بار بولا ہے کہ جی میں والدین سے ملنا چاہتی ہوں۔ یہ کریڈٹ جو ہے میں ہر اس انسان کو دینا چاہتی ہوں جو اس کیس کو لے کر چل رہا ہے بہت اچھے انداز میں، اور میں نے بہت پہلے آپ کو یہ خبر بتا دی تھی، تقریباً میں آپ کو 2 ہفتے سے یہ خبر بتا رہی ہوں کہ جی رپورٹ تو یہی آنی ہے، کیونکہ بچی جو ہے وہ ملاقاتوں میں یہی بات بول رہی ہے، جو ہمارے سورسز نے کنفرم کیا، جو میرے سورسز نے کنفرم کیا تھا کہ بچی بار بار یہ بات بول رہی ہے کہ میں اپنے والدین کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، میں ظہیر کی جو بھی بےغیرتیاں 2.5-3 مہینے میں انہوں نے میرے ساتھ کی اس کو بھلا کر آگے بڑھنا چاہتی ہوں، اور میں نے 15 دن پہلے آپ کو یہ بات بتا دی تھی کہ بچی جو ہے وہ ان قریب آ کر بولے گی کہ جی میں اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ تو یہ بڑے عرصے سے یہ ایک دم معاملہ نہیں ہوا، بچی بہت عرصے سے ڈاکٹرز کو کہتی آ رہی ہے، بچی نے جو ہے جج صاحبہ کو بھی بتایا تھا کہ میں اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اور آج ڈاکٹر نے وہ رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی ہے جو ہم نے پیشن گوئی کی تھی، جو آپ کو بتایا تھا کہ بچی جو ہے وہ والدین کے ساتھ جانے والی ہے۔ تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جی یہ اب جو 2 جملے ہیں، یہ ذلیل نیکسس کی موت واقع ہوئے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر۔ بچی کا جو ہے ذہنی معائنہ کرنے والی جو ڈاکٹرز تھی ان کا کہنا ہے کہ زارا کاظمی مینٹل ٹراما کا شکار ہے، اس کو نکالنے کے لیے سب سے بہترین جگہ اس کے والدین کا گھر ہے جہاں پر اس کو شفقت اور محبت ملے گی، والدین سے بڑھ کر کوئی کسی کو محبت نہیں کر سکتا، اور یہی اس بچی کا حال ہے کہ بچی یہاں پر جو ہے اپنے آپ کو سیکیور فیل نہیں کر رہی، بچی کو ڈر لگ رہا ہے کہ جس طرح سے وہ پگلی ڈاکٹر وہاں پر آ گئی تھی شیلٹر ہوم میں آ کر اس کا علاج کرنے کے بہانے جو ہے اس کو ڈرا دھمکا رہی تھی، اس کو ہر وقت اب ڈر لگا رہتا ہے کہ ان لوگوں کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں کہ مجھے یہاں پر کوئی نقصان نہ پہنچا دیا جائے، اس لیے ہر حال میں بچی کو جو ہے وہ گھر شفٹ کیا جانا چاہیے۔ سائیکالوجسٹ کی ضرورت ہے بچی کو، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جی اپنی والدین کے ساتھ اس نے جو ہے وہ خواہش کا اظہار کر دیا کہ میں مہدی علی کاظمی کے ساتھ اپنے گھر واپس جانا چاہتی ہوں۔ میں آپ کو پہلے ہی یہ گوش گزار کر چکی ہوں کہ ڈاکٹرز کے سیشنز اور والدین سے ملاقات میں زارا کاظمی نے مہدی بھائی کے ساتھ گھر واپس جانے کی جو ہے وہ بار بار بات کی ہے، اور اب دیکھیں وہ سچ ثابت ہو گیا۔ اچھا جی، ڈاکٹرز نے اپنی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی ہے جس میں واضح لکھا گیا ہے کہ بچی اپنے والدین کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، نہ وہ ظہیر سے ملنے کی کوئی خواہش کا اظہار کر رہی ہے، نہ اس نے کہا کہ جی میں ظہیر سے محبت کرتی ہوں، نہ اس نے کہا کہ وہ میرا شوہر ہے، اس کو بلائیں ہم لوگ پیچ اپ کریں گے، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہوئی۔ یہ ساری کی ساری کہانی جو ہے انہوں نے خود بنائی ہیں، خود کریٹ کی گئی